अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबाहत बुखारी है और मैं अपने यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और हर बीमारी से आप सबको महफूज रखे। अच्छा जी, आज जो हम वीडियो बना रहे हैं वो उसका टॉपिक जो है वो कुछ इस तरह से है कि इस दुनिया में बहुत तरह के लोग मौजूद हैं, बहुत तरह के लोग पाए जाते हैं। ख़वातीन और हज़रात तो खैर हैं ही, लेकिन कुछ हज़रात ऐसे भी होते हैं जिनमें ख़वातीन वाली खुसूसियात मौजूद होती हैं। यानी कि टॉपिक ये है कि मर्दों में ख़वातीन वाली खुसूसियात मौजूद होती हैं। जी हाँ, दुनिया में ऐसे बहुत सारे हज़रात पाए जाते हैं जिनमें ख़वातीन वाली आदात व अतवार और खुसूसियात पाई जाती हैं। इसमें परेशान होने की कोई बात नहीं है, बल्कि इसमें फ़िक्रमंद होने की बात है। मैं हरगिज़ उन लोगों की बात नहीं कर रही हूँ जिन्हें कुदरत ने ऐसा बनाया है। उसमें ज़ाहिर है उनका तो कोई भी कसूर नहीं है, वो तो अल्लाह ताला ने उनको ऐसा पैदा किया है, तो ठीक है, वो तो एक्सेप्टेबल है। लेकिन मैं उन लोगों के बारे में कह रही हूँ जो अल्हम्दुलिल्लाह मर्दानगी से भरपूर होते हुए शायद ख़वातीन के साथ पलने बढ़ने की वजह से और ज़्यादातर अपनी वालदा के और बहनों और कज़न्स वग़ैरह के ज़ेर असर और ज़ेर तरबियत रहने की वजह से उनमें जो है वो ये ख़वातीन वाले असरात नमूदार होना शुरू हो जाते हैं। अब ये तो हम सब जानते हैं कि औरत जो है वो मर्द की पसली से पैदा की गई है, यानी कि हव्वा को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से पैदा किया गया था और मेरा जहाँ तक ख्याल है कि बाईं पसली से पैदा किया गया था। इफ़ आई एम रॉन्ग, आई एम सॉरी। खैर, तो इस लिहाज से औरतों में अक्सर मर्दाना हरकत व सकनात अगर हों, जो कि अक्सर होती हैं, तो वो बात तो समझ में आ जाती है। लेकिन क्या हम ये कह सकते हैं कि औरत मर्द के वजूद में चूँकि रही है या उसकी वजूद का हिस्सा रही है, तो मर्दों में औरत जो है वो उसकी खुसूसियात रह जाती हैं। इसलिए क्योंकि ख़वातीन या ख़ातून जो है वो कहीं भी रहे और अपनी बाक़ियात ना छोड़े, ये तो मुमकिन ही नहीं है, क्योंकि ये तो इनाम के तौर पर उसे कुदरत की तरफ से तोहफ़े में मिली है बात। कि इसमें बुरा मानने वाली कोई भी बात नहीं है। मैं तमाम मर्दों की बात तो वैसे भी नहीं कर रही, कुछ की बात कर रही हूँ, और वो कुछ मर्द जो हैं वो आपको अपने इर्द गिर्द के माहौल में कहीं ना कहीं ज़रूर नज़र आ जाएंगे। अब आते हैं हम उन खुसूसियात की तरफ कि वो क्या हैं जिससे ये अया होता है कि हज़रात में जरासीम में ख़वातीन मौजूद होते हैं। अच्छा, अब उसमें जो है वो होता ये है कि नंबर वन जो चीज़ होती है वो है कि पेट में उनके कोई किसी किस्म की बात नहीं रहती, जो कि औरतों के बारे में मशहूर है। नंबर टू, इधर की बातें उधर करना। नंबर थ्री, लोगों की टोह में रहना या फिर उनकी जासूसी करना, या लोगों की बुराइयां करना, छुप छुप कर आराम से उनकी बातें सुनना, ख़ानदान या पड़ोसियों की हर खबर पर नज़र रखना। गर्ज़ के इस तरह के वो तमाम शौक़ जो किसी भी जमालों में बदरजा उत्तम पाए जाते हैं, वो तमाम उन ख़वातीन की खुसूसियात वाले जो मर्द होते हैं उनमें पाए जाते हैं। अच्छा, ऐसे जो हज़रात होते हैं ना, वो मर्दों से ज़्यादा ख़वातीन में रहना पसंद करते हैं। इस बात का अंदाज़ा आप इस तरह से भी लगा सकते हैं कि घर में कोई भी दावत हो, कोई शादी हो, कोई फंक्शन हो, कोई तकरीब हो, तो ये वाले जो हज़रात होते हैं जिनमें औरतों वाली खुसूसियात होती है, ये मर्दाना से ज़्यादा ज़नाना डिपार्टमेंट में चक्कर लगाते हुए पाए जाते हैं और लड़कियों वालियों के साथ हंसते हुए किलकारियाँ लगाते हुए मिलेंगे। उस वक्त आपको उनके चेहरे पर जो एक ख़ास रौनक और उनकी आँखों में एक ख़ास किस्म की चमक और बिजली जैसी चमक जो है वो नज़र आती है। और इसी तरह आप ऑफिसेज़ में भी या कहीं भी ऐसे लोगों को बखूबी पहचान सकते हैं। अच्छा, ऐसे जो लोग होते हैं ना, उनमें नेचुरली कुदरती तौर पर ख़वातीन वाले काम जो है ना वो करने की एक आदत होती है,
اور یا پھر یہ کہہ سکتے ہیں کہ انہیں کام خواتین کے جو کام ہوتے ہیں ان کو کرنے کا شوق ہوتا ہے، اور اس میں کسی قسم کی کوئی برائی بھی نہیں ہے، بلکہ میں تو یہ کہتی ہوں کہ بچپن سے لڑکوں کو ایسی تربیت دینی چاہیے کہ وہ جب بڑے ہوں تو اپنی والدہ، اپنی بہنوں، اپنی بیویوں، اپنی بھابھیوں اور اپنی جی ایفس کا یعنی کہ گرل فرینڈس کا ہاتھ بٹا سکیں. لیکن بس اس سے زیادہ میرا خیال میں اگر کوئی بھی مشکوک حرکت اگر آپ کو نظر آتی ہے تو پھر فوراً آپ کے کان کھڑے ہو جانے چاہیے، کیونکہ آج کے دور میں کچھ لوگ شوقیہ طور پر بھی ایسی چیزیں اپنا رہے ہیں. مثلاً لپسٹک لگانا، نیلز بڑھانا، آئی بروز بنوانا، یا پھر نیل شائنر لگانا، یا ویکس کروانا، یا پھر فیشلز کروانا، یا دوپٹہ لے کر خود کو آئینے میں دیکھنا. بس یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو کہ الارمنگ ہیں. یہیں پر سٹاپ، بلکہ فل سٹاپ لگا دینا بہتر ہوگا، ورنہ کل کو آپ کو کسی کے سامنے شرمندگی بھی اٹھانی پڑ سکتی ہے. میں نے پہلے بھی کہا کہ میں ان لوگوں کی بات ہرگز نہیں کر رہی ہوں جو کہ نیچرلی اس طرح کے مطلب انہیں قدرت نے اس طرح کا بنا کے بھیجا ہے، ان کی بات تو میں بالکل بھی نہیں کر رہی ہوں. وہ تو کیونکہ اللہ کی طرف سے ہے، اور ڈیفینیٹلی وہ بھی انسان ہے تو انہیں بھی اسی طرح جینے کے حقوق ہیں، ان کو رائٹس ہیں ہر طرح کے. خیر اس ملک میں ابھی ذرا ان کے رائٹس جو ہیں وہ آہستہ آہستہ ان کو دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. بہرحال تو جی میں جانتی ہوں کہ آج کے دور میں مجھے یہ سب کہتے ہوئے بیکورڈ تصور کیا جائے گا، لیکن کوئی بات نہیں، آئی ڈونٹ کیئر، بٹ ڈیفینیٹلی یو ہیو ٹو ٹیک کیئر آف یور بوائز. یس، یہ ایک الارمنگ سچویشن ہوتی ہے جب آپ اس طرح کی کوئی بھی لڑکیوں والی حرکت اپنے لڑکوں میں خاص طور پر دیکھیں تو. بہرحال ایسے لوگ دنیا میں موجود ہیں، اور ایسے لوگ بالکل ڈیفینیٹلی کبھی کبھی جو ہے وہ شوقیہ بھی ایسا کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور جب شوقیہ کرنا شروع کرتے ہیں تو ان کی بہت ساری عادتیں جو ہیں وہ پختہ ہونا شروع ہو جاتی ہیں. تو اس لیے جو بھی گھر میں خواتین ہوتے ہیں، والدہ ہوتی ہے، یا نانی دادی ہوتی ہیں، یا بڑی خالہ موجود ہوتی ہیں، یا پھپھو ہوتی ہیں، تو وہ سب جو ہے نا مطلب اس طرح کی چیزوں کو اگر ان کو نظر آئے اپنے گھر میں اس طرح کی کوئی حرکتیں کرتا ہوا لڑکا خاص طور پر نظر آتا ہے، تو اسے فوری طور پر ٹوکنا چاہیے، اسے روکنا چاہیے، اور اسے سمجھانا چاہیے کہ بیٹا یہ اس طرح کی حرکتیں جو ہیں وہ مذاق کی حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن اس سے زیادہ اور کوئی بات سیریسلی نہیں ہونی چاہیے. اور اگر آپ لوگوں کو بھی ایسا لگتا ہے کہ کوئی آپ کے ارد گرد ایسا بچہ موجود ہے جس میں اس طرح کی کوئی بھی چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہیں، تو پلیز اس کی کیئر کیجیے، اس کو سمجھانے کی کوشش کیجیے. اگر وہ آپ کی بات نہیں سمجھتا تو کوشش کریں کہ اس انسان سے اس کو وہ سمجھائے جس کی بات وہ زیادہ غور سے سن سکتا ہے، چاہے وہ اس کی ٹیچر ہو، چاہے وہ اس کے گھر میں کوئی موجود ہو، چاہے وہ اس کے کسی دوست کی مدر یا فادر یا جو بھی ہیں، مطلب جن سے وہ بات بڑے آرام سے جن کے سنتا ہو اور عمل کرتا ہو، تو اسے ایسی باتوں کے بارے میں سمجھانا بہت ضروری ہے. اور یہ سب کچھ بچپن سے ہی ہوتا ہے. جب تھوڑا سا انسان بڑا ہو جاتا ہے تو پھر ایسا ہوتا ہے کہ عادتیں پختہ ہو جاتی ہیں، اور پھر عادتوں کو چھڑوانا ناممکن ہو جاتا ہے. تو جناب یہ ہمارا ٹاپک تھا، امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنا بہت خیال رکھیے گا، ہمیں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، کامنٹ ضرور کیجیے گا. اور میری آپ سے التجا ہے، خاص طور پر وہ جو سمجھدار لوگ ہیں، بڑے لوگ ہیں، کہ وہ جان بوجھ کر ایسی حرکتیں نہ کیا کریں، کیونکہ آبویسلی ایک جو مینلی ایک جو چیز ہوتی ہے نا ایک مرد کے اندر، وہ بہت ساری خواتین کو پسند ہوتی ہے. تو آپ جیسے ہیں، جیسا آپ کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے اسے قبول کیجیے، اور اس پر اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے پھر بہت جلد ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.